बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम व मुअज़्ज़ज़ सामीन कराम व नाज़रीन गिरामी क़दर, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज जो हम आपको वजीफ़ा मुबारक बताने लगे हैं वो अल्लाहुस समद का वजीफ़ा है और इतने कमालात का हामिल है और इतना ज़्यादा पुरतासीर है कि ज़मीन के अंदर छुपे हुए मुवक्कलात और आसमान की बुलंदियों तक जाने वाले मुवक्कलात, तमाम तरह के हर किस्म के मुवक्कलात वो आपके लिए मुतहर्रक हो जाएंगे, आपका काम करने के लिए मुतहर्रक हो जाएंगे। इतना ज़्यादा तासीर का हामिल है। इसको करना कैसे है, ये वजीफ़ा मुबारक क्या है, उसकी पूरी तफसीलात को जानने के लिए आपने वीडियो को अव्वल से आखिर तक मुकम्मल तौर पे देखना है और कोई भी हिस्सा आपने इसका मिस नहीं करना। ये अमल मुबारक करने वाला अल्लाहुस समद का, इसका विर्द करने वाला इस तरीके से, जिस तरीके से हम आपको बताने लगे हैं, किसी भी जालिम के हाथों कभी थ्रेड नहीं होगा, कभी भी किसी जालिम के हाथों गिरफ्तार नहीं होगा। इंशाअल्लाह ताला मखलूक खुदा में इज्जत और मर्तबा पाएगा, शान व शौकत पाएगा, कभी भूखा नंगा नहीं रहेगा। मोहताजगी, तंगदस्ती, इस चीज़ से अल्लाह पाक उसको अमान बख्शेगा। सारी ज़िंदगी तमाम मखलूक़ात से बेनियाज रहेगा, बेपरवाह रहेगा, क्योंकि अल्लाहुस समद का माना है बेनियाज। अल्लाहुस समद का तर्जुमा क्या है? बेनियाज। ये शान उलूहियत है, अल्लाह तबारक व तआला की शान है कि वो हर चीज़ से बेनियाज है। तो रब ताला के पाक नाम का ये विर्द है। इसको करने का तरीका और किस वक़्त करना है, कैसे करना है और कितनी बार करना है, नाजरीन हम आपको बताएंगे। लेकिन इसके फ़वाइद में पहले आपको बता दूं कि इसको विर्द करने वाले की तमाम मुश्किलें अल्लाह सुब्हानहू व तआला दूर फरमा देगा। इसका विर्द करने वाला अपने हर तरह के ज़ाहिरी बातनी दुश्मनों पर फतह याब रहेगा और इसका विर्द करने वाला शख्स, उसको किसी किस्म की कभी कोई तंगी तकलीफ़ नहीं आएगी, उसकी तबीयत के अंदर कभी कोई मामला बिगड़ेगा नहीं। और अगर इसका विर्द करने वाला किसी जगह पर जाता है, किसी हाकिम के पास और किसी साहिब इक़्तिदार के पास जाता है और उसके पास जाने से वो इंशाअल्लाह ताला वहाँ से कामयाब और कामरान होकर लौटेगा, वहाँ से उसको नाकामी और नामुरादी नहीं होगी। मोहतरम नाज़रीन कराम, भूख और प्यास की शिद्दत से भी इसका विर्द करने वालों को अल्लाह सुब्हानहू व तआला महफूज फरमाएगा। मोहतरम नाज़रीन कराम, इस अमले मुबारक को आप शवाल अल मुकर्रम के पहले सोमवार, मंगल और बुध, ये 4 अय्याम में आप करें। चारों यौम आप इस अमल को कर सकते हैं। और अगर कोई पहले इन 4 दिनों में मिस हो गया, नहीं कर सका किसी मजबूरी की वजह से, तो वो बाकी दिनों में भी कर सकता है। उसको इस अमल की ख़ास इजाज़त है। और स्पेशली इजाज़त के लिए आप हमारे कमेंट बॉक्स में आकर सुबहान अल्लाह, माशा अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहु अकबर लिखें, अपना नाम लिखें, अपने वालिदैन का नाम लिखें, अपने सिटी का और अपने कंट्री का नाम लिखना मत भूलिएगा। मोहतरम नाज़रीन कराम, जो भी कमेंट्स बॉक्स में आकर कोई भी लफ्ज़ लिखेगा, माशा अल्लाह, सुबहान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहु अकबर, या वो अपना नाम लिख देता है या अपने सिटी का नाम लिख देता है, कंट्री का नाम लिख देता है, उसको इसकी ख़ास इजाज़त है। हम ख़ास इजाज़त देते हैं, पहले ही ख़ास इजाज़त दे देते हैं, लेकिन बाज़ अहबाब बार बार फ़ोन करते हैं, मैसेजेस करते हैं और उस पर पूछते हैं जी हमें इसकी ख़ास इजाज़त है, हमने स्पेशली आपसे इजाज़त लेनी है। तो भाई अगर स्पेशली इजाज़त लेनी है तो आप अपनी डिटेल जो है वो कमेंट्स बॉक्स में मेंशन कर दें, अपना नाम, अपनी वालिदा का नाम, वालिद का नाम, अपने सिटी का नाम, अपने कंट्री का नाम, तो आपको खुसूस बिलखुसूस स्पेशली इजाज़त भी हो जाएगी। और खानकाह औलिया रिज़विया सैफिया, दारुल उलूम जामिया जिलानिया रिज़विया, गुलबर्ग 3, हसनैनाबाद, लाहौर कैंट में जो इज्तिमाई दुआएं होती हैं, उन दुआओं में भी आपको शामिल कर लिया जाएगा। ईद वाले दिन जिन जिन लोगों ने हमें कमेंट लिखे हैं, कमेंट किए हैं अपने नाम और अपनी डिटेल्स, उन सब को हमने बाई नेम दुआओं में शामिल किया है और 27वीं शब को भी उनको दुआओं में शामिल किया है और ईद वाले दिन भी उनको ईद के इज्तिमा में भी शामिल किया है। तो मोहतरम नाज़रीन कराम, हम अल्लाहुस समद के
ورد کے متعلق، اس وظیفے کے متعلق بات کر رہے تھے، آپ اس وظیفے کو ایک بار کر کے دیکھیں تو صحیح، انشاءاللہ دنیا کی دولت آپ کے ہاتھ میں ہوگی۔ اور یہ ایسا زبردست اور ایسا با کمال وظیفہ ہے کہ اس کو پڑھنے والا اگر دشمن کی طرف پڑھ کر اس کو پھونک دینا تو انشاءاللہ تعالی وہ دشمن بھی اس کا دوست بن جائے گا، اس کے دل میں بھی اس کی محبت ہو جائے گی۔ اور اگر کسی کو پیٹ میں مروڑ اٹھ رہے ہیں، وٹ اٹھ رہے ہیں، تکلیف ہو رہی ہے، پریشانی ہو رہی ہے، گرانی ہو رہی ہے، تبخیر ہو رہی ہے، پیٹ میں کسی بھی قسم کے کوئی امراض اس کے ہیں، تو وہ پڑھ کر پانی کے اوپر پھونک کر مریض کو پلا دیں تو مریض کو بھی شفا ہو جائے گی۔ اور اگر اسی طرح کوئی بندہ گھر کے اندر ایسا ہے جس کی بیماری کا پتہ نہیں چلتا، تو آپ یہ اللہ الصمد کا ورد پڑھ کر کے پانی کے اوپر پھونک لگا کر اس کو پلائیں، اس کو شفا ہو جائے گی۔ اور اگر کوئی صاحب کشف بننا چاہتا ہے تو وہ پڑھ کر اپنے سینے پر پھونک مارے تو صاحب کشف ہو جائے گا۔ اور اگر کوئی اپنی سٹیٹس کو بڑھانا چاہتا ہے، سوسائٹی کے اندر میری عزت وقار رتبہ عظمت عزت بڑھے، تو وہ بھی اس ورد کرنے والا، اس کا ورد کرنے والا جو ہے اس کی انشاءاللہ سوسائٹی کے اندر بھی عزت بڑھ جائے گی۔ محترم ناظرین کرام، اللہ الصمد کا ورد کرنا یہ اسم اعظم ہے، اور جیسا کہ میں نے بتایا کہ ہر طرح کے موکلات جو ہیں، چاہے وہ زمین کے اندر رہنے والے ہیں، زمین کے اوپر رہنے والے ہیں، یا بلندیوں پہ رہنے والے ہیں، وہ تمام طرح کے موکلات اس کے لیے متحرک ہو جاتے ہیں، ایکٹیو ہو جاتے ہیں، اس کے لیے کام کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ دنیا کا ہر کام اللہ الصمد کے ورد سے کیا جا سکتا ہے، اس میں کامیابیاں ملتی ہیں اللہ کے فضل اور کرم سے، لیکن حب کے لیے اگر کوئی کرے تو حب میں بھی کامیابی اس کو نصیب ہوگی، اور اگر کوئی جادو کے توڑ کے لیے کرے تو اس کو بھی کامیابی نصیب ہوگی، اور کسی بھی جائز مقصد کے لیے آپ کرتے ہیں تو انشاءاللہ تعالی اس میں کامیابیاں کامرانیاں نصیب ہوں گی۔ اس کی ڈیٹیل بہت لمبی ہے، وہ ہم نے بہار سیفیہ ہماری کتاب ہے، بہار سیفیہ کا حصہ اول، حصہ دوم، حصہ سوم، حصہ چہارم، ان تمام حصوں میں اس کے فضائل لکھے گئے ہیں، لیکن بالخصوص ایک جگہ پر جس کو ساری چیزیں آپ کو مل سکتی ہیں وہ بہار سیفیہ کا حصہ چہارم ہے۔ آپ اس کو گھر بیٹھے منگوا سکتے ہیں، بہار سیفیہ حصہ چہارم، آپ کو اس کی تفصیل سکرین پر نظر آ رہی ہوگی، تو آپ اس پر خط لکھ کر آپ یہ کتاب گھر بیٹھے منگوا سکتے ہیں اور اس کے عامل بن سکتے ہیں۔ اسپیشلی اجازت کے ساتھ یہ کتاب آپ کو ارسال کی جائے گی پارسل کے ذریعے سے، اس کے اوپر اجازت لکھی جائے گی، تو آپ گھر بیٹھ کر بھی اس کے عامل بن سکتے ہیں۔ محترم ناظرین کرام، اللہ الصمد کا یہ ورد آب حیات ہے، آب حیات ہے، آب حیات ہے، زندگی بخشنے والا ہے، زندگی کو روشنی عطا کرنے والا ہے، زندگی کو نور کا اجالا عطا فرمانے والا ہے۔ یہ وظیفہ ان کے لیے خاص طور پہ آب حیات ہے، وہ خواتین جو اپنے خامد کے لیے بڑی پریشان ہیں، جن کا خامد ان کے اوپر ظلم و ستم کے پہاڑ توڑتا ہے، جن کے سسرال والے ان کی بے عزتی کرتے ہیں، ڈی ویلیو کرتے ہیں، ان کو تکلیفیں دیتے ہیں، ان کے ساتھ لڑائی جھگڑا نچاکیاں اور ہر طرح کے نجائز ان کے ساتھ ڈیمانڈیں کرتے ہیں، تو وہ خاتون، وہ ہماری بہن، ہماری بیٹی اس کا ورد کرے گی، انشاءاللہ تعالی اس کو بھی کامیابیاں ہوں گی، اور سسرال کے گھر میں اللہ اس کو عزت عطا فرمائے گا، مرتبہ عطا فرمائے گا، خامد کی نظروں میں مقبول ہوگی، خامد کی نظروں میں محبوب ہوگی، اور خامد کی نظروں میں معزز ہوگی، محترم ہوگی، جو خاتون اس کا ورد کرے گی۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ اللہ الصمد کا ورد کرنا کیسے ہے۔ اللہ الصمد کا ورد یہ ایسا شاندار ہے، ایسا مجرب ہے، ایسا تیر بہدف ہے، ایسا تیر بہدف ہے کہ اگر کہیں سے رشتہ نہیں آ رہا تو رشتہ آ جائے گا، رشتے آ کے واپس چلے جاتے ہیں تو وہ رشتے ٹوٹیں گے نہیں، انشاءاللہ وہ رشتے میں کامیابی کے لیے بھی یہ عمل مبارک بہت باکمال ہے۔ اور اگر کسی نے آپ کو ناجائز اپنی محبت کے جال میں پھنسا لیا ہے اور آپ اس سے آزادی چاہتے ہیں تو اس کا ورد کرنے والا اس کی ناجائز محبت کے جال سے بھی نکل جائے گا، اس کا جال ٹوٹ جائے گا۔ اللہ اکبر۔ اور اللہ الصمد کا ورد کا طریقہ سمجھ لیجئے، سوموار، منگل، بدھ کو آپ کا یہ عمل مکمل ہوگا۔ اور اگر آپ
इस बुध तक नहीं कर पाते तो आप अगले दिनों में कर सकते हैं, किसी भी दिन में कर सकते हैं। तो मोहतरम नाज़रीन इकराम, करना कैसे है? हर नमाज पढ़ने के बाद आपने सीने पर हाथ रखकर 41 मरतबा अल्लाहुस्समद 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 इस तरीके से करना है। 41 मरतबा अल्लाहुस्समद अल्लाहुस्समद अल्लाहुस्समद। सीने पर दिल के ऊपर हाथ रखे, ये लेफ्ट साइड पे दिल है, यहाँ पर आपने हाथ रखना है। अव्वल आखिर 11 मरतबा दरूद पाक पढ़ना है। सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद, सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद, सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम। 11 मरतबा आपने ये दरूद पाक पढ़ना है। और अगर किसी को ये दरूद पाक नहीं आता तो वो दरूद इब्राहिमी भी पढ़ सकते हैं, दरूद खिजरी भी पढ़ सकते हैं, और दरूद गौसिया भी पढ़ सकते हैं, दरूद अहले बैत भी पढ़ सकते हैं। कोई सा भी दरूद पाक आप पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं। मोहब्बत के साथ दरूद पाक पढ़ता ही वही है जिसके दिल में मोहब्बत रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ठाठे मार रही होती है। तो मोहतरम नाज़रीन इकराम, अव्वल आखिर आपने 11 बार दरूद पाक पढ़ना है। 41 मरतबा आपने अल्लाहुस्समद अल्लाहुस्समद, ऐसे नहीं पढ़ना अल्लाहुस्समद अल्लाहुस्समद अल्लाहुस्समद, ऐसे नहीं करना। अल्लाहुस्समद, अल्लाह का जो लाम है उसके ऊपर खड़ी ज़बर है, उसको आपने बड़ा करना है। अल्लाहुस्समद 41 मरतबा ये पढ़ के अव्वल आखिर 11 बार दरूद पाक पढ़कर आपने अपने हाथों पे फूंक लेना है। फिर चेहरे पर मलें, सर पर, कंधों पर और अपने सीने पर, मैदे तक आप अपने हाथों को ले जाएं। अल्लाह सुब्हानो व तआला के दरबार में फिर दुआ मांगें। अपना मकसद, अपनी नीयत, अपने उसका नीयत का और मकसद का ध्यान रखना है कि मकसद आपका क्या है, किस मकसद के लिए आप ये अमल कर रहे हैं। हजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमाने वाली शान है, इन्नमल आमालु बिन्नियात, अमलों का दारोमदार नीयतों पर है। एक और हदीस मुबारका में सरकार दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, इन्नमल आमालु बिल खवातीम, इन्नमल आमालु बिल खवातीम, आमाल का खातिमा नीयतों पर है, यानी आमाल का दारोमदार नीयतों पर है। तो जैसी नीयत वैसी मुराद। नीयत अपनी अच्छी रखनी है, नीयत नेक रखनी है, किसी के साथ ज्यादती के लिए नहीं करना। आपने अपने राइट पर रहते हुए, अपने हक पर रहते हुए, अपने हक पर रहते हुए, बाज़ औक़ात बहुत ज़्यादा जुल्म सितम सही जाते हैं। और किसी शायर ने कहा था, कतील उस ज़माने में कोई ज़ालिम नहीं देखा, जो जुल्म तो सहता है बगावत नहीं करता। तो आप नजायज़ आपके दीन दुनिया का कोई नुकसान कर रहा है तो उसके लिए तो आप अमल करें, उसके लिए आप इस तरह से अमल करें कि अल्लाह पाक इसको नकामो नामुराद फरमा दे। लेकिन किसी के लिए नाजायज़ तौर पे गलत नहीं करना, नाजायज़ तौर पे किसी को नुकसान नहीं देना। आपने अपने फ़ायदे के लिए करना है और अपने हुस्न अमाल के लिए इसको करना है और अपने मकसद को पाने के लिए करना है जो आपका जायज़ मकसद है। जायज़ मकसद को पाने के लिए, चाहे वो दौलत का है, चाहे वो रिश्तों का है, चाहे वो शादियों का है, चाहे वो मुआशरे के अंदर इज़्ज़त वक़ार शान व शौकत का है, चाहे वो तजारत के अंदर नफ़े का है, कारोबार के अंदर, बिज़नेस के अंदर तरक्की का है, चाहे किसी भी हवाले से वो आपका अमल है लेकिन है जायज़, आपका दिल गवाही देता है कि ये जायज़ है, तो आप जायज़ अमल को करें। उसको करने के लिए आपने हर नमाज के बाद 41 मरतबा और 4 दिनों के बाद अगर आपको तासीर उसमें से नहीं मिल रही, असर नुमाया नज़र नहीं आया, तो आप इसको कंटिन्यू जारी रखें, उस वक्त तक जारी रखें जब तक आपको कामयाबी नहीं हो जाती। और दौलत के हुसूल के लिए, मालो ज़र के हुसूल के लिए, रिज़्क़ के हुसूल के लिए अगर आप इसको करते हैं तो आपको इंशाअल्लाह ताला पहले दिन से इसके फ़ायदे होने शुरू हो जाएंगे। लेकिन यकीन कामिल रखना है, यकीन कामिल से बात बनती है। अल्लाह तबारक व तआला बड़ी शान वाला है, वो बड़े करम वाला है, वो बड़े ख़जानों का मालिक है, पूरी कायनात उसके कब्ज़ा व कुदरत में है।
اس کے اختیار میں ہے۔ وہ چاہے ایک پل سے کیا کر دے، گدھا کو بادشاہ بنا دے، فقیر کو بادشاہ بنا دے، وہ چاہے تو بادشاہوں کو فقیر کر دے، وہ چاہے تو غریب کو غنی کر دے، وہ چاہے تو غنی کو بادشاہ بنا دے۔ وہ اس کے قبضہ قدرت کے اندر یہ اختیار ہے، یہ اختیار کسی کے پاس نہیں ہے۔ پوری کائنات اگر اس کی مرضی کے خلاف کوئی عمل کرنا چاہے تو قطعاً نہیں کر سکتی، وہی ہوتا ہے جو منظور خدا ہوتا ہے۔ تو آپ نے اس عمل کو مکمل کرنے کے بعد اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا مانگنی ہے، انتہائی عاجزی کے ساتھ، انکساری کے ساتھ، اور پوری خشوع و خضوع کے ساتھ۔ کم از کم آپ 5-10 منٹ دعا اللہ کے حضور مانگیں۔ اس طرح دعا مانگے محو ہو کر کہ آپ کی لائن اللہ کے ساتھ جڑ جائے، وہ تار اللہ رب العزت کے ساتھ جڑ جائے، اور آپ کے دل میں اس کی یاد سے اور اس کی بارگاہ میں لو لگانے سے ایک کیفیت اور ایک نور پیدا ہو جائے۔ تو آپ نے اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے اپنے مقصد کو عرض کرنا ہے، مولا کریم میرا یہ مقصد ہے، میری یہ آرزو ہے، میری یہ تمنا ہے، میری یہ خواہش ہے، میری یہ تیری بارگاہ میں عرض ہے۔ مولا کریم اپنے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وسیلہ سے، اور جو عمل میں نے تیرے دربار میں پیش کیا ہے، اس عمل کے وسیلہ سے یا اللہ میں دعا مانگتا ہوں، میرے اوپر کرم نوازی فرما دے۔ تیرے جیسا پالنہار کوئی نہیں، تیرے جیسا کرم نواز کوئی نہیں، میرے جیسا گداگر کوئی نہیں، میرے جیسا مانگت کوئی نہیں، میرے جیسا گناہگار کوئی نہیں، میرے جیسا سیاکار کوئی نہیں۔ اپنی عاجزی کو پیش کریں اور اللہ کی بڑائی کو بیان کریں۔ انشاءاللہ تعالی آپ کی دعائیں رنگ لے آئیں گی، آپ کی دعائیں بارگاہ الہی میں مقبول و منظور ہو جائیں گی۔ انشاءاللہ تعالی یہ عمل کر کے دیکھیں تو صحیح، بیڑا پار ہو جائے گا، وارے نیارے ہو جائیں گے، رنگ لگ جائیں گے، اور مصیبتیں دور ہو جائیں گی، اور دولت آپ کے قدم چومیں گی، خوشیاں آپ کی جھولی میں ہوں گی۔ محترم ناظرین کرام، اس دعائے مبارکہ کو کر کے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے دربار سے پورے اعتقاد اور یقین کے ساتھ اٹھیں کہ میری دعا کو میرے اللہ نے سن لیا ہے۔ یہ اللہ پاک کے فرمان کا مفہوم ہے کہ میں اپنے بندے کے گمان سے بھی زیادہ اس کے ساتھ کرتا ہوں۔ تو آپ اللہ سے اچھا گمان رکھتے ہوئے اللہ سے یہ عمل کریں، اللہ کی بارگاہ میں عمل کریں، انشاءاللہ کامیابیاں کامرانیاں ہوں گی۔